सरकार बनने के ठीक 10 दिन के अंदर किसान का पूरा कर्ज माफ कर दिया जाएगा और कोंडी सागर वालों के लिए सबसे खुशी की बात यह है कि परसों से इंतजार जिस चीज का था वो हमारे राजनेता सचिन जी पायलट ने घोषणा कर दी है कि हमारी सरकार आएगी उसके बाद विशनपुर का और फलों का पानी टोल्डी सागर में डाल दिया जाएगा। अब पिछला चुनाव कुछ इस तरह था कि मोदी की लहर आ गई थी, सब जगह 15 लाख खाते में घुसेड़ देंगे, पकड़ पकड़ के नौजवानों को जबरदस्ती भर्ती करेंगे, नौजवान खत्म हो गए तो बूढ़े बूढ़े आदमियों को भर्ती कर लेंगे, ऐसे नाटक करे पूरे देश में तो देश को ये लगा पूरी काया पलटी हो गई, सब कुछ नौकरी लग जाएगा, बेरोजगारी मिट जाएगी। और भाई चुनाव में ऐसा हुआ कि एक गोड़ू का ट्रक यहाँ से दौरा था दिल्ली, उसमें कुछ गधे चढ़ गए, वो भी बेटा दिल्ली पूछ के वहां जाके देखे तो घोड़े आने थे, गधे कैसे गए, मोतीलाल में ये भी घोड़े दिखाई दे रहे थे, साहब ये घोड़े ही दिखाई दे रहे थे। ये चुनाव हम बताएंगे भाई कौन सी लहर है। अर्जी अर्जी को एक कोई बाबा आया था यहाँ कोटा में और मालपुरा में, नाम था उसका उत्तम स्वामी। देखो नाम भी बेटा कैसे कैसे रखते हैं, कोई सत्ता भगत देश भगत कोई ईश्वर भगत होकर समझाए, उसकी दलाली वलाली करके टिकट ले गए थे। मैंने पूछी इनसे टिकट कैसे मिली तुम्हारे को, यार 2 दिन पहले तो कांग्रेस में थे और बीजेपी की टिकट मिल गई। बोले बाबा जी से, बाबा जी ने दिलवाई सेटिंग करके। अब मन मिल गई तो उन्होंने भी पूछी आपको कैसे मिली, मगर बाबा जी के फूफा जी रख ली दिल्ली, उन्होंने मेरे को दे दी। भाई मैं बताऊंगा टिकट लिस्ट के भूल के मैं रखना तेरी 100 फुट को पास 25 वर्ष तक राज रहेगा। 11 तारीख को 2:45 पर मैं एमएलए बन जाऊंगा, कुशल का राज रहेगा। अर्जी फर्जी काम बेटा सारा कुंभा बजरी का है, कोई नहीं खाने की चीज खा रहे, खाने की चीज खाई थी वही पूछे मैंने तो कल धोखा गुजर नहीं रहे, 2 रोटी खाई थी हजम ही नहीं हो रही। ये बोले कर नहीं या तो बजरी हजम करके बजरी खा जाता बेटे बाबू इनके कहते। देखो मैं आपको बताऊं ये झूठ तूफान का राज ऐसा बेटा 5 साल में 4 साल 11 महीने तो चुप बैठेंगे, 1 महीना राम का मंदिर बनाएंगे, राम का मंदिर बनाएंगे, रेल बना दी देश की राम का मंदिर। 20 वर्ष हो गए इस राष्ट्र का राज बदली करते हुए, मंदिर मस्जिद मंदिर मस्जिद। कोई किसान मजदूर नौजवान की बात हो तो चीज समझ में आती है, मंदिर बनाएंगे मंदिर बनाएंगे, अयोध्या मंदिर बनने से टोल्डिंग भला हो जाएगा क्या भाई, बेरोजगारी मिट जाएगी, डीजल पेट्रोल जब कांग्रेस के राज में बढ़ता था तो पूरा देश जाम करते थे बीजेपी वाले, पूरे देश का चक्का जाम। आजकल यही पता नहीं ये कांग्रेस वाले तो धरना देते कि थक गए आखिर बैठ ही गए अपने घर बेचारे, कितना पार करे, रोज शाम को 1000 रुपए का डीजल खरीद लो, सुबह 1200 रुपए का बेचते हो, रोज ही बढ़ने लग गया। अब धरना कितना, धरना की भी तो कोई सीमा होती है ना। तो देखो ऐसा है भाइयों, ये टिकट लेट मिली थी, समय कम है, पंचायतें बहुत ज्यादा हैं और टोल्डी ग्राम एक कस्बा ही है, ये ग्राम नहीं रह गया। 36 कौम और सभी धर्म के बहन भाइयों से एक प्रार्थना करता हूँ, आजकल जो बच्चे व्हाट्सएप पर ही बहुत काम कर देते हैं, हमारा निवाई से फैर रहा भाई चुनाव लड़ रहा है, किसी की रिश्तेदारी वहां हो तो फोन करना, टोक से हमारे सचिन जी पायलट बहुत बड़े नेता, आपकी रिश्तेदारी वहां हो तो उन रिश्तेदारों को भी फोन करना, और देवड़ी उनियारा से हरीश जी मीणा हमारे पूर्व डीजी बहुत ही बेहतरीन आदमी है, कभी रिश्वत का उनके तराई जितना भी दाग नहीं लगा, उनके लिए भी फोन करना और मेरे लिए भी जिसकी भी जहां रिश्तेदारी है उसके लिए एक बार फोन कर देना। हम बताएंगे सत्ता क्या होती है, सरकार क्या होती है और शासन क्या होता है। पिछली बार मैं निर्दलीय एमएलए था, बंदूक तो थी पर गोली नहीं थी, अब की बार बंदूक गोली तीर तलवार सब होंगी, जनता के दिलों के अंदर आने देना भाई इसको, जनता के दिलों में हमारे राज के प्रति नफरत नहीं अभी तो प्रेम बढ़ेगा। रह गई बात इस चुनाव की, मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ कि ये चुनाव में जमानत बचा जाएगा तो भी मुझे नेता मान जाऊंगा, जमानत के लाने पड़ जाएंगे उसको। और ये कोटा के भी आए हुए हैं आज पदाधिकारी और सरपंच पासेड़ा खड़ा है पीछे, क्या कहता है मालपुरा में, कोटा तो पूरा मेरी जेब में है, मालपुरा से थोड़ी मदद
میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کوٹا کی 20 پنچایت اور شہر میں سب جگہ آ رہا ہوں آپ کو نزدیک بھی بچے میں تو بھی مان جائے گا ٹھیکے داری کا لائسنس ہے کہ نہیں ایسی کے پاس ٹھیکے داری میں دلالی کمیشن دینا دینا یہ ہوتا ہے ہمارے پاس جنتا کی سیوا کا لائسنس ہے جنتا کا سیوک میں اور ٹھیکے دار کا بہت بڑا انتر ہوتا ہے دیکھو پچھلی بار میں نمبر 1 پر تھا کانگریس نمبر 2 پر تھی جب میں چناؤ لڑا تھا نردلیہ جیتا تھا اور سیاسی نمبر 3 پر تھے صحیح ہے اور بی جے پی نمبر 4 پر تھی اب کی بار یہ اوپر والے تینوں ایک ہو گئے تو نیچے بچ گیا نہیں اکیلا تو وہ سولے پکچر کا ڈائلگ سنا ہے تیرا کیا ہوا رہا کاڑیا بتائیں گے کیا ہوگا اس کا حال ایسا ہوگا راجنیتی بھول جائے گا یہ جس طرح ارے تھالی کے اندر پکا پکایا کھانا ہم نے تیار کر رکھا تھا اور وہ تو ٹکٹ قد آ کے گڑے میں ڈال دیتے تو وہ بھی ہمیں جبڑنا تھا کیونکہ ہم نے ماحولی ایسا بنا دیا ہر ایک جگہ اور پان لکھا پوسٹر کے نیچے پوسٹر کے نیچے لگتا ہے کنہیا ستھانی ہمارا دادا ہے بجری کا دھندا کہ بجری بھی ستھانی ہے میں بھی ستھانی ہوں بجری پہ میں بھلواڑا جاؤں گا کہ یہیں کی تو بیچوں گا تو ایک ستھانی کی کبھی اور ہو رہی ہے اس کے گاؤں گاؤں ہینڈ پمپ ٹوبل میں لگواتا تھا جب یہ آگے کہہ دیتے بھائی صاحب آپ باہر کے ہو ہم لگوائیں گے رپورٹ کا ٹائم آیا جب تو ستھانی ہے کوئی بات نہیں وہ تو ستھانی کا باہر نکالتا ہوں یہاں سے دیکھو میرے کو چورڑی والوں نے ایک بات کہی تھی کہ ہمارے موتی دار جی مہاراج کے بجلی لگوا دینا بڑھتے ہی سب سے پہلے لگوائی ٹوبل ہینڈ پمپ جو بھی کہے وہ ہے ہماری بہت بڑی لڑائی بسر پور پینے کے پانی کی تھی ایرن بھی پاس وہاں نردلی ہے کیسے لے گا ایسے لے آئے یہ آگیا میں 10 دن بھوکڑ تال پر بیٹھا بیٹھنا پڑا بھائی جب سرکار دوسروں کی دیا بڑی اپنی نہیں اور پانی آ گیا اور اب کی بار ہم نے جب پانی کی پھر معاف کر دوں سارے یہ ہو جائیں گے ایک ختم پانی سے سرکار کر دیں گے معاف وہ بھائیوں کا دوں آج سے چاروں سائڈ میں میرا کیا نام میرا نام میرا نام 7 تاریخ تک ہینڈ پمپ رکھ دو بھائی میرا رنجیت پہلوان تو بھول گیا آج ہینڈ پمپ ٹوڑی میں تھا آج ہینڈ پمپ وہاں گیا اور کل ہینڈ پمپ ٹکی مر پرسوں ٹوٹا مر یوں رکھا ہینڈ پمپ کہہ رہا بات ہی نہیں کرنی اور ایک میسج سب بچے اپنے پیار سے ٹائپ کرنا کہ 3 تاریخ کو بھارتیہ جنتا پارٹی ٹی آئی بیٹھک ہے 25-30 برس تک ہمارے کانگریس کے میرے سارے کاریہ کرتا ایسا کام کرنا کہ 25 برس کانگریس نہیں آئی تھی 50 برس کانگریس جائے گی نہیں یہاں سے سارے کے سارے مل جل کے کام کرو گے لوگوں کی بھلائی کرو کرے بھائی میں آیا تھا میں اس سے پہلے کوئی تو میرے بی جے پی گندی پارٹی نہیں ہے بی جے پی کے اندر گندے بیٹھے ہیں وہ ان کو چھوڑ کے آگے آئیے کانگریس گندی نہیں ہے ہمارے اندر ویکتی گندا ہو سکتا ہے کوئی ایسے پارٹی کو گندا نہیں گندا تو ویکتی ہوتا ہے تو کنہیا جی کو چھوڑ کے پہلے سب سے پہلے چھوپا جی اور ہمارے اپ ضلع پرمکھ اودیش جی شرما اور 13 جنے کل پائلٹ صاحب کا وہ علی گڑھ تو تھوڑا لیٹ آیا تھا 13 کل چھوڑ کے وہ سارے چھوڑ کے آ جائیں گے اور مواڑ کا بھی ایسے کر رہا جیسے بوا کا ذکر رہا تھا پھوپا لینے آ گیا آ جاؤں گے شام کو صبح آؤں کہ شام آؤں صبح آؤں کہ شام آؤں نہیں رام نے تو بیچ کا آدمی آ ہی گیا کر پر وہ بابر جی سمن کور دیوڑ کی جو اپنی سیار ہے وہ بھی آ گئی تو بی جے پی کے اندر بچیا بابا جی کا لنگوٹر رام کی مندر کی مورتی کب دھریں گے ایسے لنگوٹ باندھ لیں گے اس کے رام رام کر کے پورے دیش کی ایسی تیسی کر رکھے جیسے ان کا پھوپھا رام تھا ہمارا کچھ لگتا ہی نہیں رام مندر آیا کر ایسا ہے رام کا مندر ہمارے سب گاموں میں ہے اور رام ہم سب کا ہے بی جے پی والوں کا پھوپھا لگتا ہے کہ رام ہمارا نہیں ہے کیا ہمارا تو کوئی نیتا بھی مندر میں چلا جائے نا وہ بھی جلاد کر کے دیکھو کانگریس والے مندر میں جا رہے ہیں مندر کا پتا بھی ان کا یہ دیکھو کمال کرتی ہے ارے پورا دیش کہہ رہا ہے 500 کروڑ روپے کا جہاز رافیل جو تھا وہ 1600 کروڑ میں خریدا گیا 11 کروڑ اور وہ انیل امبانی ہے نے 10 دن پہلے کمپنی بنائی اس کو پٹاخہ بجانے کا لائسنس نہیں لڑاکو ویمان خریدنے کیسے آ گئے ان کو
एक दलाली कमीशन फिट करके और बेईमानों ने घोटाला कर दिया, बहुत बड़ा इतिहास है। कौन बोल रहा? पत्रकार भाई भी उनकी लिखते हैं। चलो फिर तो भाई, ये सारे के सारे नौजवान आज से और 7 तारीख तक इस कमान को संभालना, 11 तारीख को जो चुनाव है, नहीं 7-11 तारीख के बाद में 5 बरस तक मैं संभालूंगा। आशा करता हूं गरीब से अमीर शरीफ सबको न्याय मिलेगा, दलाली कमीशन यहां नहीं रहेगा। सुनो भाई एक मिनट, क्या होगा भाई सेमराज, एक बाप ने अपने बेटा से कही कि बेटा सारी बीजनी ले राजा, बाजरा लामणी आ गया। वो लेने गया अपनी बीजनी को, तो 11 तारीख के दिन, 7 तारीख के दिन जब सुबह ही आप जाओ तो चू चू मशीन का बटन हैंडपंप वाला दबता रहना चाहिए शाम तक, और फिर 5 बरस तक मेरे ठाट बाट देखना। एक बार एक आदमी भीख मांग रहा था तो वो गांव में गया, अरे घर के घर के आगे जाके बोला अरे माई भीख डालना, तो वो अंदर से बोले आगे बढ़, और बैठा था वो घोड़े पर बैठ के भीख मांग रहा था ना, तो बोले अरे माता जी भीख तो मैं डाल, मेरा ठाट बाट तो देख ले बाहर निकल के, घोड़ा पर बैठे हुआ था। तो भाइयों बहनों, अब अपनी सभा को समाप्त करके, और देखिए कई पंचायत में और प्रोग्राम है, और इस आशा उम्मीद के साथ मैं जा रहा हूँ कि आप 11 तारीख तक इंतजार